آپ 10 दिन के लिए हिंदू हो जाएं, आपको पता चलेगा कि सडनली यू आर फ्री. कोई कह ही नहीं रहा आपको, अबे जुम्मे की नमाज पढ़ी थी तूने. दोस्तों, भारतीय धर्म को पाकिस्तान में माने जाने रिपोर्टर के तो ऑप्शंस हैं कि आप किस में बिलीव करें, किस में ना बिलीव करें. कोई हिंदू बच्चा या मेरे साथी जो जिन दोस्त हैं, कोई हिंदू स्कूल में नहीं गया, ना वहां कोई मदरसा होता उनका, घर में बुत होता है, घर माँ बाप से सीखते हैं. इट बिकम्स, ना उनकी 5 वक्त की नमाज है, ना उन पे कोई कंपल्शन है, ना कोई संडे चर्च है. दे विल टेक एनीबॉडी. ज़ोरास्ट्रियन आए वो भी सेटल हो जाता है, मुसलमान आए वो भी सेटल हो जाता है हिंदुस्तान में. जो वाहिद दुनिया में जगह है जो यहूदियों को नहीं मारा वो भी इंडिया में है. तो जो हिंदू या सनातन धर्म जिसे कहिए, उसमें कोई कंपल्शन नहीं है. जैसे हम किसी को मुसलमान करते हैं तो कलमा पाक पढ़वाते हैं तो वो मुसलमान हो जाता है. आप हिंदुओं से पूछो आदमी हिंदू कैसे होता है, हमें पता ही नहीं कैसे होता है, वो हो जाता है. वो बस पानी पूरी खाए, बिरयानी खाए, दाल खाए, कुर्ता पजामा पहने, हिंदू कहलाता है. वो पैदा होते ही हिंदू होता है, उसको कुछ करना नहीं पड़ता. ठीक, देयर इज नथिंग. आप एक काम करें, आप 10 दिन के लिए हिंदू हो जाएं, आपको पता चलेगा कि सडनली यू आर फ्री. कोई कह ही नहीं रहा आपको, अबे जुम्मे की नमाज पढ़ी थी तूने, इधर अजान हो रही है, वो कह रहे नहीं पढ़ी, दबाओ जाओ जान से. हम पढ़ रहे हैं अपना, साधु कहीं हिमालय में बैठे हुए नंगे. मैं तो क्या जो कौन सा फेस्टिवल है जो हर 12 साल बाद होता है, दरिया मिलते हैं इलाहाबाद या प्रयाग के अंदर, आई हैव बीन देयर. 10 दिन मैंने वहां भी काटे हैं, बिल्कुल पानी में. किसी को किसी की पर सब अपने लगे हुए, कोई किसी पे एग्जर्ट ये नहीं करता कि तू ये ठीक नहीं. और मैं कोई प्रोपेगेंडा नहीं कर रहा हूं, मैं ऑनेस्टली बता रहा हूं जो मुझे शौक लगा. मैं इंडिया कई दफा गया, मेरे ख्याल 10-15 दफा जा चुका हूं. जो मुझे स्टनिंग डिफरेंस लगा कि कोई किसी को कहता नहीं है. हमारे यहाँ नाज़िमाबाद में बच्चों कहते, भाई जुम्मे की बार नमाज नहीं पढ़ रहा, ये क्या कर रहा, क्रिकेट खेल रहा है इस वक्त. हम चले जाते थे मस्जिद में कि महल्ले वाले डांट पड़ जाएगी. अब्बा कह रहे हैं, अम्मा कह रही, सारे कह रहे. यहाँ कोई किसी को नहीं कहता, जिसकी मर्जी है वो करता है. हर एक के घर में अपनी मस्जिद है, उनकी क्या टेम्पल होता है. ना कोई प्रिस्क्रिप्शन है, ना कोई किताब है तो कोई 50,000 किताबें. और जब जलाया नालंदा यूनिवर्सिटी को बख्तियार खिलजी ने, तो उसने कहा इनके पास 3 मिलियन किताब किस लिए, एक किताब होनी चाहिए कुरान. उसको 6 महीने लगे वो लाइब्रेरी को जलते हुए. पूरी बुद्धिज्म डिस्ट्रॉय हो गया इंडिया से. वो सारे बुद्ध जो थे वो चाइना और जापान भागे. ये अब देखिए कि जापान और चाइना में बुद्धिज्म जो है वो इसलिए आया कि सारे जो स्कॉलर्स थे नालंदा के जो बिहार में है वो भागे वहां से, सबकी गर्दन उड़ा दी. दैट यूनिवर्सिटी वाज डिस्ट्रॉयड कंप्लीटली, नॉट अ सिंगल बुक रिमेन. और उस जगह स्टेशन का आपको पता है नाम क्या है बिहार में? बख्तियारपुर. जिसने तबाह किया उसके नाम पे बख्तियारपुर रख दिया. ये तो मुगलों ने रखा. या जो होलिएस्ट सिटी हिंदुइज्म की है उसका नाम इलाहाबाद है. तो कुछ तो हम अपनी गिरबान में भी देखें ना कि हम माइनॉरिटी हैं, 10% आबादी पूरे हिंदुस्तान पे राज करके बैठे हुए. और काशी का टेम्पल है वो तोड़ा हुआ है, आगे हिंदू टेम्पल है, पीछे मस्जिद बना दी. ये बनारस में जो है. तो देयर इज नीड फॉर अस टू रिफ्लेक्ट कि क्या प्रॉफिट मोहम्मद में ये कहा था. उन्होंने कहा कि ये इन दूसरे जो नॉन मुस्लिम के हैं उनके खुदाओं और उनके प्लेसेस ऑफ वर्शिप को ना करो क्योंकि वो आपके भी कर सकते हैं. हमने कहा वो तो कहते होंगे प्रॉफिट मोहम्मद, हम क्या चाहते हैं हम देखें. ठीक, अनपढ़ थे. एक बात मैं आपको बताऊंगी, एवरी इन्वेडर of Muslim invader of India was illiterate. And वो बस मसल पावर के ऊपर आ रहे थे. यहाँ जो बैठे हुए थे इन्होंने भी तो अलेक्जेंडर से लड़े ना. पोरस जो था वो भी पंजाबी था. You know, he was defeated. कई लोग ने हिंदुस्तान पे नजर रखी कि इसको लूटा जाए. This was the richest country in the world. हम एज मुस्लिम्स मानते ही नहीं है कि हम इंडियन हैं, हमारी हेरिटेज इंडियन है.
جی صحیح ٹھیک، بلکہ تاج برطانیہ نے تو جس طرح لوٹا وہ بھی ہم نے دیکھا. آ گئے جی جی سب کچھ ہندوستان کا. آپ کو میں ایک بات بتاؤں کہ کیسے لوٹا. یہاں آ کے فوج اتاری جن لوگوں کے پاس, جیسے بنگال میں تھا, انہی پہ ٹیکس لگا کے, انہی کے پیسے سے انہی کی چیز خرید کے وہ را مٹیریل پیچھے جاتا تھا which was basically free, اور اس کو لا کے یہاں بیچا جاتا تھا. یعنی it was a masterful way of destroying India's wealth. The richest country in the world became poorest in less than 150 years. تو لیکن بالکل وہ تو چاہیے ان دی اینڈ وہ تو سب کچھ لے گئے. ہم سب کے سب ہماری اینسیسٹری ہندوستانی ہے, چاہے ہم پشاور سے ہوں یا سلیٹ سے ہوں, کہیں سے ہوں. مردوں کی فوج آئی تھی, عورتوں کی فوج نہیں آئی تھی. تو کم از کم ہماری مائیں تو ہندو تھی نا. لیکن ہمارے یہاں عورت کی ویلیو اتنی کم ہے, کہتے عورت کا کیا ہے, وہ تو کہیں سے بھی پکڑ کے لے آئیں گے. جی عورت, جی طارق فتح جی, عورت کے موضوع پہ الگ سے میں آپ کے ساتھ ایک دن ضرور پروگرام کروں گی. میری یہ خواہش ہے کہ میں اس موضوع پہ بھی آپ سے کروں. مجھے معلوم ہے آپ کے پاس بولنے کے لیے اس پہ بہت کچھ ہوگا. لیکن ہم موضوع کی جانب واپس آتے ہیں. جو ہم بات کریں ایک اور, جو میں نے کہا کہ تنقید کی جاتی ہے, جہاں ان کی بہت سے معاملات میں تعریف بھی کی جاتی ہے, وہاں پر ایک تنقید جو ایک ہم نے, جیسے میں نے آپ کو بتایا, آپ نے اس کا جواب دیا. مسلم اور ہندو کے بیچ جو ایک تفریق آئی ہے اس دوران, اور کہا جاتا ہے کہ وہاں کے مسلمان جو ہیں بڑے خوف میں رہتے ہیں, بلکہ کئی لوگ, آپ ہی کی جانب سے, کئی لوگوں کی جانب سے یہ کہا گیا کہ وہاں پہ گائے زیادہ محفوظ ہے مسلمان کی نسبت, تو اس طرح کے بہت سے نعرے لگے. اروندھتی رائے اور بہت سے ایسے دوسرے ہم دیکھتے ہیں انٹلیکچوئلز, رائٹرز, وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ان کا جو نریندر مودی کا ایک ماضی ہے آر ایس ایس سے وہ جڑا ہوا ہے, جس بنا پر وہ ان پہ تنقید کرتے ہیں. تو حالانکہ وہ ماضی بہت پیچھے رہ گیا, یا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ ہی رہے گا ہمیشہ, اور اسی طریقے سے ان پر تنقید کی جاتی رہے گی اس وجہ سے؟ تنقید رہے گی. یہ جو اروندھتی رائے ٹائپ کی, یہ جو جن کو میں کئی دفعہ امی آنٹی کہا کرتا تھا, یہ اپر مڈل کلاس کی خواتین جو who live in a delusion کہ وہ what should life be. تو یہ ویسٹ میں ایکسیپٹنس کے لیے تو ایک کتاب یہ بھی لکھ دی گئی تھی بنگال میں انڈین آتھر کی فرام نیو یارک, کہ پاکستان نے اٹراسٹیز بنگال میں کی نہیں ہیں. there is an element of, جس طرح پاکستان کے پنجابی عام طور پہ پنجابی نہیں بولتے ہیں نا, وہ شرمندہ رہتے ہیں کہ کوئی ہمیں چوڑا نہ کہہ دے, تو وہ اسی طرح انڈیا کی یہ جو اپر مڈل کلاس گروپ ہے, جو پروفیسرز کو باہر سے بلا کے یہ کہتے ہیں کہ ناول لکھوا دیا, کتاب لکھوا دی کہ اورنگزیب کے ہاتھوں تو کچھ ہوا ہی نہیں, شیعوں سے پوچھ لو اورنگزیب کے ہاتھوں کیا ہوا.